शाम ढल रही थी और शहर के शोर से हटकर अतरू का काम करने का कमरा, जिसे वो नक्श हाउस कहता था, हल्की जर्द रोशनी में डूबा हुआ था। बाहर सड़क पर गाड़ियों की आवाज मदम पड़ चुकी थी और अंदर खामोशी इतनी गहरी थी कि दिल की धड़कन सुनाई देती थी। अतरू 32 साल का एक संजीदा और मेहनती आदमी था। उसकी जिंदगी बाहर से मुकम्मल लगती थी, अच्छा काम, इज्जत और नेहा के साथ पुराना रिश्ता, मगर अंदर कहीं एक अधूरापन था जो हर शाम उसके साथ बैठ जाता। फाइलें मेज पर फैली थी, मगर उसकी नज़र बार बार हट जाती, जैसे दिल किसी और सिम खींच रहा हो। उसी लम्हे दरवाजे की घंटी बजी। अतरू चौंका, उठा और दरवाज़ा खुला तो सामने जैन खड़ा था। 19 साल का सादा सा लड़का, चेहरे पर सुकून, आंखों में एतमाद, हाथ में एक फोल्डर। सर, मैं जैन हूँ, ग्राफिक का काम की फाइल देने आया हूँ, उसने आहिस्ता मगर साफ आवाज में कहा। अतरू चंद लम्हे से देखता रहा, फिर खुद को संभाल कर बोला, आओ अंदर आओ। जैन अंदर आया तो कमरे की फिजा बदल गई, जैसे हवा में नरमी आ गई हो। अतरू ने फोल्डर लिया, उंगलियां लम्हा भर को छू गई और वो छोटा सा लम्स दिल तक उतर गया। जैन की नज़र सीधी थी, ना झुकी हुई ना चैलेंज भरी, बस पुरसुकून। थोड़ी देर हो गई, कॉलेज से सीधा आया हूँ, जैन ने कहा। कोई बात नहीं, पानी पी लो, अतरू बोला। जैन ने गिलास लिया, उसकी कलाई पर रोशनी पड़ी तो अतरू ने नज़र हटा ली, मगर दिल तेज हो गया। जैन मुस्कुराया, शुक्रिया सर, फिर इजाज़त लेकर चला गया। मगर उसके जाने के बाद भी नक्श हाउस खाली ना लगा। उसकी खुशबू, उसकी आवाज़, उसकी मौजूदगी का एहसास देर तक कमरे में रहा। रात को अतरू नींद में करवटें बदलता रहा, यादें और सवाल एक साथ जागते रहे। नेहा देर से लौटी, बात कम हुई, खामोशी ज्यादा। सुबह होती ही अतरू ने खुद से सच कहा कि वो इस एहसास को नज़रअंदाज नहीं करेगा। दोपहर को उसने जैन को पैगाम भेजा कि फाइल में कुछ छोटे बदलाव हैं, अगर वक्त हो तो शाम को आ जाओ। जवाब फौरन आया, जी सर, शाम 7 बजे के बाद। वही वक्त जब नेहा अक्सर अपनी क्लास में होती थी। अतरू ने घड़ी देखी और दिल में एक अनजाना सा जोश महसूस किया। शाम 7 बजे दरवाजे की घंटी बजी। जैन आया, सादा कपड़ों में मगर पुरकशिश, आंखों में हल्की सी चमक। आओ बैठो, अतरू ने कहा। वो करीब बैठा, फाइल खोली, मगर बातें काम से आगे बढ़ गई। बाहर गर्मी है, अतरू ने कहा। हाँ, आज हवा भी चल रही है, जैन ने जवाब दिया। दोनों के कंधे हल्के से छुए, कोई पीछे ना हटा। एक खामोश समझ बन गई। अतरू ने आहिस्ता पूछा, तुम्हें यहाँ आना ठीक लग रहा है? जैन ने उसकी आंखों में देखकर कहा, दिल मुतमईन हो तो जगह ठीक लगती है। उस जवाब ने अतरू के दिल को छू लिया। उसने फाइल बंद कर दी, बातें बदल गई, हंसी आई, फिर खामोशी। वो खामोशी जो बोझ नहीं बल्कि कुर्बत लाती है। अतरू ने महसूस किया कि बरसों बाद वो खुद को सच्चा महसूस कर रहा है। जैन ने भी। दोनों ने फासले का ख्याल रखा, मगर दिल करीब आ गए। उसी लम्हे फोन पर नेहा का पैगाम आया कि वो वापस आ रही है। अतरू ने नरमी से कहा, आज बस इतना ही। जैन समझ गया। जाते हुए उसने मुस्कुरा कर कहा, अगली बार बदलाव जल्दी कर लेंगे। अतरू ने दरवाजा बंद किया तो दिल में एक नई कहानी जाग चुकी थी। वो जानता था ये बस आगाज है, एक ऐसी कशिश के जो आहिस्ता आहिस्ता गहरी हो रही थी। नक्श हाउस अब सिर्फ काम की जगह नहीं रहा था, बल्कि एहसासों का घर बन चुका था। और अतरू ने दिल ही दिल में मान लिया कि इस रास्ते पर चलना आसान नहीं होगा, मगर सच्चा जरूर। अगले चंद दिन अतरू के लिए गैर मामूली थे। नक्श हाउस में वो मौजूद तो होता, मगर उसका दिल कहीं और रहता। कागजों पर लकीरें बनती रहती, मगर उसके जहन में जैन की आंखें, उसकी खामोश मुस्कुराहट और उसकी पुरसुकून आवाज़ गूंजती रहती। नेहा उसकी बदलती खामोशी को महसूस कर रही थी, मगर वो उसे थकन या काम का दबाव समझकर नज़रअंदाज कर देती। अतरू को भी यही बहाना सहारा देता था। एक शाम जैन का पैगाम आया, सर, फाइल के बदलाव तैयार हैं, अगर देखना हो तो भेज दूं। अतरू ने फौरन जवाब दिया, नहीं, आकर दिखाओ, कुछ बात भी करनी है। पैगाम भेजती ही उसके दिल की रफ्तार तेज हो गई, जैसे वो किसी वादे का इंतजार कर रहा हो। शाम के वक्त नक्श हाउस की रोशनी मदम थी, बाहर हल्की बारिश हो रही थी। बूंदों की आवाज़ खिड़की से टकराकर कमरे में एक नरम सा माहौल बना रही थी। दरवाज़ा खुला, जैन अंदर आया। उसके बाल हल्के से भीगे हुए थे, चेहरे पर सादगी और आंखों में वही मानूस सुकून। हाँ, आज बारिश में आना पड़ा, उसने हंसते हुए कहा। अतरू ने तौलिया बढ़ाते हुए कहा, बैठो, गरम चाय बनाता हूँ। यह छोटा सा ख्याल जैन के दिल को छू गया। वो सोफे पर बैठ गया। अतरू चाय लेकर आया। दोनों के दरमियान कपों से उठती भाप जैसे दिलों की गर्मी की गवाह बन गई।
کام کی بات ہوئی مگر الفاظ بار بار رک جاتے، نظریں مل جاتی، خاموشی عجیب طرح سے بات کرنے لگتی۔ جین نے آہستہ سے کہا، سر آپ بدلے بدلے لگ رہے ہیں۔ اترو نے مسکرا کر کہا، شاید کچھ چیزیں وقت کے ساتھ جاگ جاتی ہیں۔ جین نے نظریں جھکا لی لیکن مگر اس کے ہونٹوں پر ہلکی مسکراہٹ آ گئی۔ بارش تیز ہو گئی، باہر اندھیرا گہرا ہونے لگا۔ نقش ہاؤس ایک محفوظ جزیرے جیسا لگنے لگا جہاں دنیا کا شور داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ اترو نے ہمت کر کے کہا، جین تمہارے ساتھ بات کرنا مجھے ہلکا محسوس کراتا ہے، جیسے میں خود سے جھوٹ نہیں بول رہا۔ جین نے دھیرے سے جواب دیا، مجھے بھی یہاں آ کر سکون ملتا ہے۔ یہ الفاظ کسی وعدے جیسے تھے، دونوں کے درمیان فاصلہ کم ہوا، بس اتنا کہ کندھے چھو گئے، کوئی پیچھے نہ ہٹا۔ یہ قربت جسم کی نہیں بلکہ دل کی تھی۔ اترو نے پہلی بار محسوس کیا کہ رومانس صرف لمس کا نام نہیں بلکہ سمجھ اور ٹھہراؤ کا بھی ہوتا ہے۔ اس نے جین کی طرف دیکھا اور کہا، میں غلط نہیں ہونا چاہتا۔ جین نے آہستہ مگر پختہ لہجے میں کہا، احساس غلط نہیں ہوتے، بس انہیں سنبھالنا پڑتا ہے۔ یہ بات اترو کے دل میں اتر گئی، وقت کا پتہ ہی نہ چلا۔ بارش تھمی تو رات گہری ہو چکی تھی۔ جین نے اٹھتے ہوئے کہا، اب چلو۔ اترو نے ہاں میں سر ہلایا مگر دل نے انکار کیا۔ دروازے تک آتے آتے ایک لمحے کو دونوں رک گئے، کوئی لفظ نہیں بولا، بس ایک نظر جو بہت کچھ کہہ گئی۔ جین نے کہا، اگلی بار بارش میں نہیں دھوپ میں ملیں گے۔ اترو مسکرا دیا۔ دروازہ بند ہوا مگر نقش ہاؤس پھر خالی نہ ہوا۔ اس رات اترو نے نیہا کے پاس لوٹتے ہوئے بھی خود کو عجیب طور پر جاگتا محسوس کیا۔ دل میں ایک نئی روشنی تھی جو جرم نہیں بلکہ سچائی کی طرح محسوس ہو رہی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ یہ کہانی آہستہ آہستہ گہری ہو رہی ہے، بغیر شور کے، بغیر جلدی کے، بس احساسوں کے سہارے۔ اور یہی اس رومانس کی سب سے خوبصورت بات تھی۔ رات خاموش تھی اور نقش ہاؤس کی کھڑکی سے آتی ٹھنڈی ہوا اترو کے دل کی بے چینی کو اور گہرا کر رہی تھی۔ پچھلی چند ملاقاتوں نے اس کی زندگی میں وہ احساس جگا دیا تھا جو وہ برسوں پہلے کہیں کھو چکا تھا۔ جین اب صرف ایک نام نہیں رہا تھا بلکہ ایک ایسا احساس بن گیا تھا جو اترو کی سانسوں میں شامل ہو چکا تھا۔ نیہا کے ساتھ بیٹھے ہوئے بھی اس کا دل کہیں اور اٹکا رہتا، باتیں معمول کی تھیں مگر دل خالی۔ اسی رات جین کا پیغام آیا، سر میں آپ سے آخری بار ملنا چاہتا ہوں، مجھے کچھ کہنا ہے۔ لفظ آخری اترو کے دل میں تیر کی طرح لگا۔ اس نے فوراً جواب دیا، آ جاؤ نقش ہاؤس میں۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا، جین اندر آیا۔ آج اس کے چہرے پر وہ شرارت نہیں تھی بلکہ سنجیدگی تھی۔ دونوں کچھ دیر خاموش بیٹھے رہے، پھر جین نے آہستہ سے کہا، میں جانتا ہوں یہ رستہ آسان نہیں، نہ آپ کے لیے نہ میرے لیے، مگر جو احساس یہاں ملا وہ جھوٹا نہیں تھا۔ اترو کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اس نے دھیرے سے کہا، تم نے مجھے دوبارہ زندہ محسوس کرایا، میں برسوں سے بس چل رہا تھا۔ جین نے مسکرا کر کہا، ہم شاید کچھ لوگ ملنے کے لیے نہیں بلکہ جگانے کے لیے آتے ہیں۔ یہ بات اترو کے دل میں گہری اتر گئی۔ باہر رات اور گہری ہو چکی تھی، دونوں کھڑکی کے پاس کھڑے تھے، کندھے قریب تھے مگر فاصلے کا احترام تھا۔ اترو نے کہا، میں نہیں جانتا آگے کیا ہوگا مگر میں اس احساس کو جھوٹ نہیں کہہ سکتا۔ جین نے سر ہلایا، بس یہی کافی ہے، سچ کو مان لینا۔ پھر اس نے آہستہ سے اترو کا ہاتھ تھاما۔ وہ لمس مختصر تھا مگر پورے سفر جیسا، کوئی وعدہ نہیں، کوئی دعویٰ نہیں، بس ایک خاموش سمجھ۔ کچھ دیر بعد جین دروازے کی طرف بڑھا، جاتے ہوئے رکا اور بولا، نقش ہاؤس ہمیشہ یاد رہے گا۔ اترو نے مسکرا کر کہا، اور تم بھی۔ دروازہ بند ہوا تو کمرہ خاموش تھا مگر خالی نہیں۔ اترو نے آئینے میں خود کو دیکھا، آنکھوں میں سکون تھا۔ زندگی شاید مکمل نہیں تھی مگر اب چھوٹی بھی نہیں تھی۔ اس نے جان لیا تھا کہ کبھی کبھی ایک مختصر ملاقات پوری زندگی کا رخ بدل دیتی ہے، اور یہی اس کہانی کا انجام تھا، نرم، سچا اور دل کے قریب۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ایسی مزید جذباتی کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں، اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ یہ کہانی آپ کو کیسی لگی۔ کیا آپ چاہتے ہیں ایسی مزید کہانیاں؟ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔